बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अबू अल-असर हफीज़ जालंधरी मरहूम की शोराए आफाक तसनीफ़ शाहनामा इस्लाम जिल्द अव्वल का 5वां बाब मुकम्मल हो चुका है। इस 5वें बाब में उन वाक़यात का ज़िक्र किया गया है जो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पहली वही के नाजिल होने के बाद के हैं, जिनमें हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अहले मक्का को इस्लाम की तबलीग करना और अहले मक्का की तरफ से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथियों पर जुल्म जोर और तशद्दुद करना शामिल है। आज की इस 25वीं वीडियो में शाहनामा इस्लाम जिल्द अव्वल का 6ठा बाब शुरू किया जाएगा, जिसमें हिजरत मदीना और हिजरत मदीना के मुतल्लिक पेश आने वाले वाक़यात का जिक्र किया जाएगा। यहाँ मक्के में दुनिया तंग थी ईमानदारों पर कि रोंदे जा रहे थे फूल के से जिस्म खारों पर। नबूवत ने इजाज़त दी कि यस्रब में चले जाओ, वतन वालों के इस जुल्म तादी से अमा पाओ। बशारत है वहाँ पर अमन बख्शेगा खुदा तुमको, यहाँ सुबह वतन है खंदाए दंदान उमा तुमको। सहाबा पर अगरचा कहर के बादल बरसते थे, बेचारे सांस आज़ादी से लेने को तरसते थे। न था आसान मुंह अपने वतन से मोड़ कर जाना, रसूल पाक को मक्के में तन्हा छोड़ कर जाना। मगर फरमाने महबूबे खुदा फरमाने बारी था, मुसलमानों का शेवा एतात गुजारी था। सहाबा रफ्ता रफ्ता जानबे यस्रब हुए राही, कुरैशी काफरों को मिल गई फिलफोर आगाही। दिलों में खुश हुए जालिम के अब हसरत हुई पूरी, मोहम्मद और इसके साथियों में हो गई दूरी। मुसलमान जा चुके अर्ज़े हबश में और यस्रब में, ये अच्छा वक्त है सब टल गए वक्त मुनासिब में। अबू बकर और अली बाकी हैं लेकिन दो की हस्ती क्या, बहादुर ही सही हम पर करेंगे पेश दस्ती क्या। जो चंद अफराद हैं कुछ और वो कमज़ोर हैं सारे, कि अब भी छुपते फिरते हैं हमारे खौफ के मारे। ये अच्छा वक्त है अब कत्ल कर डालो मोहम्मद को, मिटा दो आज तन्हाई में इस नूरे मुजर्रद को। तसाल अब नहीं अच्छा कि तूफ़ान चढ़ते जाते हैं, अबश में और यस्रब में मुसलमान बढ़ते जाते हैं। खुदा वाले कहीं ऐसा न हो कुव्वत पकड़ जाएं, बुताने काबा के इस मुल्क से झंडे उखड़ जाएं। जबीरो उकबा व उतबा, अबू जहल व अबू सुफियान, नज़र बु नजतरी हारिस उमैया और एक शैतान, ये सब ऐवान नुदवा में इकट्ठे हो गए आकर, कबाइल के नुमाइंदे बिठाए साथ बुलवा कर। था शैतान नजद के एक बेहया बूढ़े की सूरत में, कि चलकर दूर से आया था आज इस बज़्म लानत में। हुए ऐवान के दर बंद, तकरीरें लगी होने, नबी को कत्ल कर देने की तदबीरें लगी होने। नज़र आती थी इस बूढ़े को हर तजवीज़ में खामी, वो कहता था मुबादा पेश आए कोई नाकामी। बिलाखिर सोच कर बूजाहल ने एक बात बतलाई, यही तजवीज़ इस शैतान बूढ़े को पसंद आई। कहा उसने कि हर कुंबे से एक एक आदमी चुन लो, कोई बाकी न रह जाए कबीला, ये ज़रा सुन लो। ये निकले आज शब को लेके खून आशाम तलवारें, मोहम्मद पर ये तलवारें सभी यकबारगी मारें। नबी का जिस्म इबरत का नज़ारा होके रह जाएगा, मुजस्सम नूर वहदत पारा पारा होके रह जाएगा। यही तजवीज़ अच्छी है, यही तरकीब है कामिल, कि होगा इस तरह हर एक कबीला कत्ल में शामिल। करें इस खून का दावा मुसलमान या बनी हाशम, तो मिलकर सब कबीले जंग में इनसे निपट लें हम। गर्ज तय पा गई आखिर यही तजवीज़ शैतानी, कसम खा खा के लोगों ने नबी के कत्ल की ठानी। सफीना महर का जिस्म शफक के खून में डूबा, किया तारीकियों ने दिन पे छा जाने का मंसूबा।
کئی فتنے جگا کر رات نے پھیلا دیے دامن، فضا پر لشکر ظلمات نے پھیلا دیے دامن، مسلط ہو گئیں خاموشیاں دنیائے ہستی پر، ستاروں کی نگاہیں جم گئیں مکے کی بستی پر، نہیں تھا دامن کعبہ پر زمزم اشک جاری تھا، چٹانیں دم بخود تھیں وادیوں پر ہول تاری تھا، نظر آتی ہو جس میں روشنی وہ ایک ہی گھر تھا، مصلے پر وہاں جو شخص بیٹھا تھا پیغمبر تھا، عبادت ختم کی تسکین و اطمینان سے اس نے، اٹھا باندھی کمر اللہ کے فرمان سے اس نے، جگایا نیند سے شیر خدا کو اور فرمایا کہ فرما ہجرت یثرب کا ہے میرے لیے آیا، مثال موسیٰ و داؤد ہجرت فرض ہے مجھ پر، کمال دین حق اتمام حجت فرض ہے مجھ پر، اٹھو دیکھو کہ تلواروں سے گھر مسحور ہے میرا، کہ میری قوم کو اب قتل ہی منظور ہے میرا، نکلنا اور اس عالم میں تلواروں پر چلنا ہے، مگر حکم خدا ہے اس لیے مجھ کو نکلنا ہے، یہ چادر اوڑھ لو سو جاؤ اگر میرے بستر پر، محافظ ہے وہی رکھو بھروسہ شان داور پر، یہ مال و زر انہی لوگوں کا میرے پاس امانت ہے، امانت کا ادا کرنا ہی اسلامی دیانت ہے، خدا حافظ ہے دیکھو دل میں اندیشہ نہ کچھ لانا، یہ چیزیں ان کی پہنچا کر سوئے یثرب چلے آنا، علی نے حکم کی تعمیل کی اور اوڑھ لی چادر، با اطمینان آ کر سو گئے حضرت کے بستر پر۔ ارادہ کر لیا جب سرور عالم نے چلنے کا، تو دیکھا راستہ مسدود ہے گھر سے نکلنے کا، درازوں میں سے جھانکا ہر طرف گہرا اندھیرا تھا، مگر پیرے کھڑے تھے گھر کو جلادوں نے گھیرا تھا، اندھیرے میں چمک اٹھتی تھیں بجلی کی طرح دھاریں، نظر آیا کہ ہیں ہر سمت تلواریں ہی تلواریں، یہ آدھی رات کا عالم یہ ہیبت ناک نظارہ، مگر ڈرتا نہ تھا باطل سے وہ اللہ کا پیارا، وہ دراتا ہوا وحدت کا دم بھرتا ہوا نکلا، تلاوت سورہ یاسین کی کرتا ہوا نکلا، گری بر کے نظر اس مجمع قاتل کی آنکھوں پر، کہ پٹی خیرگی کی بند گئی باطل کی آنکھوں پر، کھینچی ہی رہ گئیں خون ریز خون آشام شمشیریں، کسی نے کھینچ دی ہوں جس طرح کاغذ کی تصویریں، خدا نے خاک غفلت ڈال دی کفار کے سر میں، رسول پاک پہنچے حضرت صدیق کے گھر میں، سنایا دوست کو فرمانے حق یثرب کی ہجرت کا، نوید زندگی بخشی دیا مژدہ رفاقت کا، با اجلت دختر صدیق نے سامان کو باندھا، نطاق اپنی اتاری اس سے توشہ دان کو باندھا، حبیب حق کی خوشنودی صلہ تھا جوش خدمت کا، شرف پایا ہوئی ذات نتقین آج سے اسما،